काजी इमाम अबू यूसुफ, इमाम आजम अबू हनीफा, इमाम आजम अबू हनीफा रहमा के बड़े शागिर्द थे। जब पढ़ने के लिए आए किसी के पास, तो वो उस्ताद कहने लगे कि बेटा मैं पढ़ा तो दूंगा, लेकिन रोटी खिलाने के लिए मेरे पास असबाब नहीं है। कहा कि मैं इल्म तो पढ़ा दूंगा, लेकिन रोटी देने के लिए असबाब नहीं है, मैं तुझे रोटी नहीं दे सकता। वो आगे से काजी इमाम यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह बचपन में आए पढ़ने के लिए, और अपने उस्ताद से कहने लगे कि साजिद मोहतरम आप परेशान ना हो, आप इल्म पढ़ाइएगा। अच्छा हुआ क्या, 3 दिन गुजरे, भूख की कसरत आई अंदर, और कहने लगे कि बेटा बस हो चुकी है, मैं कुछ दे नहीं सकता, ना मेरे पास कुछ खाने के लिए है कि मैं तुझे खिला दूं। इमाम अबू यूसुफ अलैहि रहमा मदरसे के सामने एक तंदूर है, होटल वाला है, उससे जाकर कहने लगे कि साहिब मैं मुसाफिर हूं, मैं तालिबे इल्म हूं, बड़ी दूर से पढ़ने के लिए आया हूं, लेकिन मुझे एक रोटी दे दे, मैं तुझे 3 मसले बता देता हूं। एक रोटी दे दे, 3 मसले मैं तुझे बता देता हूं। इमाम अबू यूसुफ अलैहि रहमान ने खामोशी तारी की। कुदरत तो भी देखती है ना, बंदों के बड़े बड़े जुमले कुदरत भी देखती है। ये याद रखिएगा, साल का करीब उठाकर देखें, लोग सबसे ज्यादा अपनी जुबान के बड़े बड़े जुमलों से फंसे हैं। इब्लीस जो कितना बड़ा इबादतों के अंदर था, फंसा किस वजह से है? पैसे की वजह से, अपने बोल की वजह से। आना खैरुम मिन्हु, मैं इस आदम से अच्छा हूं, अपने बोल से फंसा है ना। और कभी आप फिरौन को देखें, फिरौन कब फंसा है? इक्तदार की वजह से, अपने माल की वजह से नहीं, उसने जुमला बोला जुबान से, आना रब्बुकुमुल आला, ये जो सुनो मैं सबसे बड़ा तुम्हारा खुदा हूं। ये जुमला कितना बड़ा है। और उसके बाद मदीने में आ जाए, कितने बड़े बड़े लोग थे, सरदार कुरैश, उसमें से एक ऐसा बंदा भी था, जब वो मदीने पहुंचा उसने कहा हम इज्जत वाले हैं, और मोहम्मद के साथी ये सारे जिल्लत वाले हैं, और हम इज्जत वाले जलील वालों को मदीने से निकाल देंगे। ये जुमला बोला गया, फंस गया जिंदगी के अंदर। ये बता इसलिए रहा हूं, जिंदगी के अंदर बंदे को बड़ी बड़ी चोट अपने बड़े बड़े दोनों की वजह से लगती है। और क्या लगा, देखो ये मौलवी भीड़ बेचते हैं, ये मसले बेच रहे हैं। वक्त गुजरा, गर्दिश जमाना है ना, गर्दिश जमाना है, हालात नीच नीच तब्दील होते हैं। अब इमाम अबू यूसुफ बड़े फकीर बनते हैं, बड़े आलिम दीन बनते हैं। जब अल्लाह पाक ने उसको बड़ा रिस्क अता किया, तो वो तैश के अंदर ये जुमला बोल बैठा कि जब मैं अपनी बेटी को यहां से रुखसत करूंगा किसी और घर के अंदर, तो दोनों जहानों की नेमतें अपनी बेटी के जहेज के अंदर रखूंगा। ये कितना बड़ा जुमला है, दोनों जहानों की नेमतें, दो जहानों की नेमतें मैं अपनी बेटी के जहेज के अंदर रखूंगा। अब जब बेटी जवान हुई, रुखसती का वक्त हुआ, उलमा से बातचीत की, यार मैंने ये जुमला बोला था कि बेटी को रुखसत करूंगा, और रुखसती के अंदर मैं दोनों जहानों की नेमतें उसके जहेज के अंदर रखूंगा। कहा कि कहां मेरी बेटी और कहां दोनों जहानों की नेमतें? फंस गया। उलमा से राब्ते किए, और आगे से वो कहने लगा तू हो जी चवड़ क्यों मार बैठा, और तूने क्या जुमला अपनी जुबान से क्यों निकाल बैठा? कहा कि इस वक्त मुझे ज्यादा बातें ना करके बताओ, मुझे ये बताओ मेरा मसला हल होता है या नहीं होता। तो कहा यह मसला कब हल होगा? कहा कि इस दौर के अंदर एक ही इमाम है जिसका नाम इमाम अबू यूसुफ है। एक ही इमाम है जो तुम्हारा मसला हल कर सकता है। कहा कौन है? कहा कि वो काजी इमाम अबू यूसुफ है। कहा कि मुझे बताओ कहां पर हैं? राब्ता करके आए। इमाम अबू यूसुफ मसनद तदरीस के अंदर है, देखिएगा बड़े बड़े बादशाह इसकी चौखट के अंदर आकर अपने मसले हल करवाते हैं। इमाम अबू यूसुफ मुसल्ले पर है, हजारों तलबा पढ़ भी रहे हैं, और आपने जब दूर से देखा और जान गए ये तो वही होटल वाला है। कहा ये तो वही है जो होटल वाला है। कहा कि अब कैसे आया? आपके पास आया और आकर कहने लगा कि हुजूर मेरा एक मसला है, हल कीजिएगा। कहा कि मसला है 10,000 दिरहम के कड। आपने जब देखा कि ये वही है चलवाना, आज फिर मेरी बारगाह में आया है
میں نے کہا تھا گردش زمانہ ہے، حالات کی اونچ نیچ ہوتے رہتے ہیں، لیکن کبھی بھی زندگی کے اندر بڑا بولنا قسم جانے کے جب رب پکڑتا ہے تو پھر تمہیں غریبوں کی بارگاہ کے اندر بھی لے جاتا ہے۔ اور کہا کہ میرا یہ ایک مسئلہ ہے، کہا کہ مسئلہ حل ہوگا، پہلے 10,000 دینار یا درہم یہاں پر رکھ، پھر تیرا میں مسئلہ جو ہے نا وہ تیرا حل کروں گا۔ وہ آگے سے وہ کہنے لگا یہ کیسا میرا مسئلہ ہے کہ 10,000 کے بغیر حل ہی نہیں ہوتا۔ کہا ٹھیک ہے، 10,000 تو ہوٹل والا لے کر آیا، آپ کی بارگاہ میں 10,000 رکھا، اور اس کے بعد آپ کہنے لگے ہوں داس تیرا مسئلہ کیا، اب بتا تیرا مسئلہ کیا ہے؟ کہا کہ میرا مسئلہ یہ ہے، میں نے زندگی کے اندر ایک جملہ بول دیا کہ میں جب اپنی بیٹی کو یہاں سے رخصت کروں گا، دونوں جہانوں کی نیت سے اپنی بیٹی کے جہیز کے اندر رکھوں گا۔ کہا کہ میں نے کہا تھا اگر جہیز کے اندر نہ رکھ سکا تو میری بیوی کو طلاق ہے میری طرف سے۔ کہا کہ بیٹی اب رخصتی کا وقت ہے، یہ میں نے جو قسم اٹھائی تھی اب میں نے جو پوری بھی کرنی ہے، بتائیے گا اس کا حل کیا ہے؟ یار اس حل کو سننے کے بعد کوئی بندہ اس کے اوپر خاموش نہ رہے۔ کہا کہ جائے چلے گا اپنی بیٹی کے جہیز کے اندر خدا کا قرآن رکھ دینا، کہا اپنی بیٹی کے جہیز کے اندر خدا کا قرآن رکھ دینا۔ یہ دونوں جہانوں کی نعمتوں سے بڑھ کر اللہ پاک نے قرآن کے اندر اپنی نعمت کو رکھا ہوا ہے۔ تو یہ ہے عزیز ساتھیوں، کہا کہ یہ دو وقت پلٹ کر آیا کہ 10,000 ایک مسئلے کے لیے دینے پڑے، اور امام ابو یوسف علیہ الرحمن نے دور سے دیکھ کر کہا تھا یہ تو وہی ہے کہ جس نے مجھے ایک روٹی کے بدلے میں اور مجھے بات سنائی تھی کہ مولوی اپنا دین بیچتے ہیں۔ امام ابو یوسف نے اس سے ہوٹل والے کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا کہ مجھے جانتا ہے، فرمایا مجھے جانتا ہے؟ کہا کہ نہیں۔ کہا وہ وقت یاد کر جب میں بچپن میں تجھ سے ایک روٹی مانگنے کے لیے آیا تھا اور تجھے کہا تھا ایک روٹی دے دے، بدلے میں تجھے میں 3 مسئلے بتا دیتا ہوں۔ کہا کہ آج بھی اتنے سالوں کے بعد میرے پاس آیا ہے، جو 3 مسئلے میں نے تجھے بتانے تھے نا، ان 3 مسئلوں میں سے ایک مسئلہ یہ بھی تھا، کہ اگر کوئی بندہ زندگی کے اندر ایسی قسم اٹھا بیٹھے تو جو پوری نہ ہو رہی ہو تو خدا کا قرآن اس کے اندر رکھ دیا جائے۔ تو عزیز ساتھیوں یہ سارا منظر دکھانے کا اور سنانے کا یہی ہے، وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ، کہ لوگوں اپنے اپنے وقت کے اندر ہونے والی زمینوں کی کٹائیاں غریبوں تک پہنچائی جائیں، اور خصوصاً ہمارے مدارس کو ضرور یاد رکھا جائے۔ آپ سے 1 من ہو، 2 من ہو، 5 ہو، 10 ہو، اپنا اپنا حصہ مدارس کے اندر دے کر ان سے دعائیں حاصل کریں اور ان کا خیر حاصل کریں۔ اس لیے وقت کے اندر جب مشکل آتی ہے تو بندہ ڈاکٹروں کے پاس تو بھاگتا بھی ہے، لیکن پھر علماء کے پاس آ کر پھر مسئلے بھی پوچھتا ہے۔ یہ نہ ہو وقت پھر پلٹا کھائے اور پھر آپ کہیں یہ مولوی تو دین بیچتے ہیں، یہ مولوی تو مسئلے بیچتے ہیں۔ بھائی نہیں، یہ مولوی مسئلے نہیں بیچتے۔ امام ابو یوسف نے کہا تھا میں وہی طالب علم ہوں، ایک روٹی کے بدلے میں مجھے 3 مسئلے میں نے بتانے تھے، اور کہا یہ 10,000 دینار، یہ 10,000 درہم جو میں نے تجھ سے طلب کیے ہیں، پکڑ یہ لے جا۔ ہم مسئلے بیچنے والے نہیں ہیں، بلکہ محمد عربی کا دین بتانے والے یہاں پر بیٹھے ہیں۔ اس لیے عزیز ساتھیو، وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ، جب بھی تمہاری کٹائی کا وقت آئے اپنا اپنا حق ادا کیجیے گا۔ مالک کائنات کی بارگاہ میں دعا کرتے مولا اگر ہم سے کوئی اونچا بول ہو چکا ہے ہمیں معافی عطا فرما، عاجزی انکساری کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے۔